अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, वो कौन सा नजीस जानवर है जिसका जिक्र कुरान मजीद में है? जवाब, वो नजीस जानवर कुत्ता है जिसका जिक्र कुरान मजीद में है। सवाल, सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में कितनी हूरें मिलेंगी? जवाब, सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में 72 हूरें मिलेंगी। सवाल, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचा का जिक्र कुरान पाक में आया है? जवाब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब का जिक्र कुरान पाक में आया है। सवाल, नमाज जनाजा दिन में पढ़ना जायज़ है या रात में? जवाब, नमाज जनाजा किसी भी वक्त पढ़ना जायज़ है मगर दिन में पढ़ना अफजल है। सवाल, कुरान पाक की कौन सी सूरत की फजीलत ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है? जवाब, कुरान पाक की सूरतुल मुज़म्मिल की फजीलत ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। सवाल, रिस्क लाने वाले फरिश्ते का क्या नाम है? जवाब, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम रिस्क लाने वाले फरिश्ते का नाम है। सवाल, आल रूम का जिक्र कुरान पाक में कितनी मर्तबा आया है? जवाब, आल रूम का जिक्र कुरान पाक में एक मर्तबा आया है। सवाल, किस वक्त लोग नमाज में सलाम का जवाब और कलाम भी करते थे? जवाब, 2 हिजरी से पहले लोग नमाज में सलाम का जवाब और कलाम भी करते थे। सवाल, किस बादशाह ने अपनी सगी बहन से शादी की थी? जवाब, राजा दाहिर ने अपनी सगी बहन से शादी की थी। सवाल, किस नमाज की आखिरी सफ ज्यादा अफजल होती है? जवाब, नमाज जनाजा की आखिरी सफ ज्यादा अफजल होती है। सवाल, दज्जाल कहाँ पड़ाव डालेगा और इनमें से अक्सर कौन लोग शामिल होंगे? जवाब, दज्जाल जबले हबशी पर पड़ाव डालेगा, इनमें से 70,000 यहूदी लश्कर होगा। सवाल, वो कौन शख्स था जिसको हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का हमशक्ल बनाकर सूली दे दी गई थी? जवाब, मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जगह यहूदा को गिरफ्तार किया गया था, इसलिए कि अल्लाह पाक ने इसको हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का हमशक्ल बना दिया था, इसलिए यहूदा को गिरफ्तार करके सूली दे दी गई थी। सवाल, किसके मुताबिक दुनिया में 2 पार्टियां हिज़्बुल्लाह और हिज़्बुल शैतान हैं? जवाब, कुरान के मुताबिक दुनिया में 2 पार्टियां हिज़्बुल्लाह और हिज़्बुल शैतान हैं। सवाल, वो कौन सी नमाज है जिसकी एक रकात में 2 के बजाय 4 सजदे करते हैं? जवाब, वो नमाज जिसमें सजदा सहू किया जाए इसकी आखिरी रकात में 4 सजदे होते हैं। सवाल, शैतान की बांसुरी किसको कहा गया है? जवाब, शैतान की बांसुरी घंटी को कहा गया है। सवाल, जन्नत की जमीन किस चीज की बनी हुई है? जवाब, जन्नत की जमीन ज़ाफ़रान से बनी हुई है। सवाल, सूरह कहफ में असहाबे कहफ के साथ किस जानवर का तज़किरा है?
جواب سورہ کہف میں اصحاب کہف کے کتے کا تذکرہ ہے۔ سوال افیون کی پہلی مرتبہ بطور نشہ آور دوا کس مسلمان سائنسدان نے استعمال کی؟ جواب افیون کی پہلی مرتبہ بطور نشہ آور دوا سائنسدان البیرونی نے استعمال کی۔ سوال گزشتہ دور میں حبشیوں کے بادشاہ کا لقب کیا ہوتا تھا؟ جواب حبشیوں کے بادشاہ کا لقب غانا ہوتا تھا۔ سوال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کس نے گرفتار کروایا تھا؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایک حواری نے گرفتار کروایا تھا۔ سوال حضرت عیسیٰ کو جس حواری نے گرفتار کرایا تھا اس کا نام کیا تھا؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جس حواری نے گرفتار کرایا تھا اس کا نام یہودا تھا۔ سوال کس فقیہ کو مصر میں علم حدیث کی تعلیم کے لیے روانہ کیا؟ جواب حضرت نافع رضی اللہ عنہ کو مصر میں علم حدیث کی تعلیم کے لیے روانہ کیا۔ سوال کس چیز کو برائیوں کی ماں کہا جاتا ہے؟ جواب شراب کو برائیوں کی ماں کہا جاتا ہے۔ سوال مکہ میں پہلی بار مسجد کس نے بنائی تھی؟ جواب مکہ میں پہلی مسجد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بنائی تھی۔ سوال کون سا کام زیادہ کرنے سے لڑکیوں کی یادداشت کمزور ہوتی ہے؟ جواب زیادہ نیند کرنے سے لڑکیوں کی یادداشت کمزور ہوتی ہے۔ سوال عشرہ مبشرہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے کس نمبر پر وفات پائی؟ جواب عشرہ مبشرہ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے 10ویں نمبر پر وفات پائی۔ سوال رحمان عمار کس جھوٹے نبی کا لقب تھا؟ جواب رحمان عمار جھوٹے نبی مسلمہ کذاب کا لقب تھا۔ سوال دنیا میں جانے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے کس کو اپنا جانشین بنایا تھا؟ جواب دنیا میں جانے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیث علیہ السلام کو اپنا جانشین بنایا تھا۔ سوال اللہ تعالیٰ نے کن دو چیزوں پر غمگین ہونے سے منع فرمایا ہے؟ جواب تکلیف آنے پر اور جو کچھ ہاتھ سے چھوٹ گیا اس پر۔ سوال معراج کے سفر میں براق کی لگام کس کے ہاتھ میں تھی؟ جواب معراج کے سفر میں براق کی لگام حضرت میکائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں تھی۔ سوال حضرت عاد علیہ السلام کی قوم کا قد کم از کم کتنا تھا؟ جواب حضرت عاد علیہ السلام کی قوم کا قد کم از کم 90 فٹ تھا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔